ड्रायर मशीन की मोटर कैसे तब्दील की जाती है और इसकी जो सील है वो कैसे चेंज की जाती है और इसका जो गेयर बक्स है वो कैसे चेंज किया जाता है, इसके मुकम्मल कनेक्शन कैसे किए जाते हैं, ये है हमारी आज की वीडियो। डबल मशीन का मुकम्मल जो है वो रिपेयरिंग आपके साथ शेयर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं मिस्टर फ़ायद इलेक्ट्रिक DIY मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसे आप देख रहे हैं आज जो इसकी मोटर हमने चेंज करनी है वो किस तरीके से करनी है। तो ये मोटर जो पुरानी थी इसमें पानी लग गया था, तो पानी किस वजह से लगा था इसमें भी बात करेंगे और ये मोटर की मुकम्मल कैसे रिप्लेसमेंट की जाती है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो मोटर जो हमने ख़रीदी है वो उससे जो ये सिस्टम होता है ऊपर ब्रेक वाला सिस्टम, तो ये बिल्कुल नहीं होता, ये पुरानी वाला ही लगता है। तो ये आप ने ज़हन में रखना है। उसके ऊपर ये एक पुली लगती है जो ब्रेक को यानी कि कंट्रोल करती है और यानी कि इसके छानने को एडजस्ट करती है मोटर के साथ। तो ये वाली भी वही पुरानी ही लगेगी, यानी कि ये सिंपल मोटर आपको मिलेगी मार्केट से। तो इस तरीके से आपने इसकी जो पुरानी वाली मोटर है उसका सारा सामान उतार कर इस पर फिट कर लेना है। तो मॉडल सेम जैसा होना चाहिए, यानी कि सेम मॉडल होना चाहिए एक जैसा, तो फिर फिटिंग बिल्कुल आसानी के साथ हो जाएगी। तो इस तरीके से आपने इसकी फ़िटिंग कर लेनी है। इसकी स्प्रिंग साथ में ही रहेंगे। तो अगर आपको खोलने की दिखाते तो काफ़ी लंबी वीडियो बन जानी थी। तो इस तरीके से इसके 3 पेच लगे हैं जो स्प्रिंग के साथ फिटिंग हो जाएगा। बहुत सिंपल सा और आसान सा तरीका होता है। एक चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि जब आप क्लच वाली वायर जो है वो आपने उल्टी साइड को नहीं लगानी, फिर जो है वो ये ब्रेक वाली जो ब्रेक शू है वो काम नहीं करेगा। तो आगे जो इसका गियर बक्स है वो किस तरीके से चेंज करना है वो भी आपको दिखाते हैं। ये यानी कि सारी चीज़ें हमने खोल ली हैं और अब इसको फिटिंग करना है। तो ये गियर बक्सा जो हमने लिया है ये 850 रुपये का मिला है हमें। तो ये सेम मॉडल है डोलस का, इसमें थोड़ा सा ऊपर फ़र्क है लेकिन मॉडल सेम है, फिटिंग एक जैसी है। तो इसको फिट करने के लिए हमें जो पीछे वाली एक पुली है वो उतारनी पड़ेगी और फिर इसकी फिटिंग जो है वो 6 इसमें पेच लगने हैं, तो वो आसानी के साथ आप इसको फिटिंग कर सकते हैं। तो इसको आपने अच्छे तरीके से स्मार्ट बॉन्ड लगा देनी है ताकि पानी की जो लीकिंग ना हो। तो जो मोटर ड्रायर की जली है वो इसी वजह से जली है कि इसका गियर बक्सा जो है लीक हो चुका था। तो लीक होने की वजह से जब पानी नीचे जाता था तो वॉशिंग मशीन की जो ऊपर फ़ैन लगा है, पुली लगी है, तो जब उस पर पानी गिरता था तो वो पानी फेंक देती थी ड्रायर मशीन की मोटर पे। ड्रायर मशीन की मोटर थोड़ी सी ऊंची थी क्योंकि उसके नीचे स्प्रिंग लगे होते हैं, तो इसलिए जो है वो पानी ड्रायर मशीन की मोटर के नीचे वाले हिस्से को लगता था, वो वहाँ पे ये यानी कि इसकी वाइंडिंग जल गई। पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था, उसको चेक करके दिखाया था कि इसमें फ़ॉल्ट कौन था। तो दूसरे नंबर पे इसका जो ड्रायर की सील है वो भी यानी कि वो एक साइड से फट चुकी थी। तो अब ये सील भी हमने जो है वो नई डालनी है। तो ये देखें ये सील है, ये सिंपल सा तरीका है इसका। इसको भी अच्छे तरीके से आपने स्मार्ट बॉन्ड लगा देनी है और जब आप ऊपर रखेंगे तो इस तरीके से आपने हल्का सा नीचे की तरफ धकेलना है, तो ये खुद ब खुद इसके लाक जो प्रेस हो जाएंगे। इसमें कोई इतना मसला नहीं है। इसकी जो कंघी बनी है वो बासानी जो है वो होल में जाकर फिट हो जाएगी और लाक इसके जो बैक साइड को बाहर निकल आएंगे, तो फिर ये दोबारा वापस नहीं निकलेगी। जब आप पीछे से लाक दबाएंगे तो फिर ऊपर को निकलेगी। ये था इसका सिंपल सा तरीका जो है वो सील फिटिंग का। इस तरीके से आपने ज़ोर से दबाना है और लाक जो है वो नीचे की तरफ चले जाएंगे और बाहर जो बॉडी के साथ फिटिंग हो जाएगी। तो उसके बाद इसके जो फिटिंग करने के बाद इसके कनेक्शन जो है वो कैसे करने हैं, ये बहुत ही सिंपल सा है। क्योंकि इसकी जो अगर एक भी चीज़ आपने खोलनी है तो ये मुकम्मल ही इसको खोलना पड़ेगा। इसलिए हम कहते हैं कि वॉशिंग मशीन और ड्रायर मशीन आपने लहदा ख़रीदनी चाहिए। डबल ख़रीदने का यही नुकसान होता है कि आपको अगर ड्रायर ख़राब है तो वॉशिंग भी साथ उठानी पड़ती है, अगर वॉशिंग ख़राब है तो ड्रायर भी आपको साथ उठानी पड़ती है। तो इसकी जो गियर बक्सा लीक होने की वजह से जो है ना इसकी ड्रायर भी साथ उसने मोटर ड्रायर की ख़राब कर दी है, लेकिन वॉशिंग की तो ठीक है। ड्रायर की जो
پانی لگنے کی وجہ سے موٹر. تو جب کسی بھی چیز کو آپ کو پتہ ہونا چاہیے، جب کسی بھی الیکٹرانکس یا الیکٹرک چیز کو پانی لگ جاتا ہے، اس کی ریپلیسمنٹ یا اس کی گارنٹی سب ختم ہو جاتی ہے. حالانکہ اس کی کمپنی جو 10 سال وارنٹی دیتی ہے، لیکن جب اس میں پانی لگ جاتا ہے تو اس کی ہر چیز یعنی کہ گارنٹی ختم ہو جاتی ہے. تو الحمدللہ اس کی جو ہے وہ فٹنگ نیچے والی چونکی جو مکمل فٹ ہو گئی. اب اوپر یہ چھاننا لگا دیں گے. تو چھاننا بھی سمپل سا طریقہ ہے. اس میں ایک قابلہ لگا ہوگا. قابلہ جو ہے آپ نے اس کی شافٹ جو ہے چھاننے کی اس میں ہول ہوگا، تو اس سے آپ نے گزار کر آگے کی سائڈ پہ چوڑی لگی ہوگی تو وہ ٹائٹ کر دینا ہے اچھے طریقے سے. یہ سمپل سا طریقہ ہے اس کو چھاننا فٹ کرنے کا. تو جو مین مرحلہ ہے وہ اس کے کنیکشن ہیں. تو جب آپ اس کو کھولیں گے تو آپ کو کنیکشن اس کے ریموو لازمی کرنے پڑیں گے، کیونکہ پھر ہی اس کا پینل لیدا ہوگا. تو یہ ایک چیز یعنی کہ اس کو بتایا کہ یہ عام واشنگ مشین کی نسبت تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے. وہ دوسری تو سمپل سی ہوتی ہے، لیکن اس کی جو ایک چیز آپ کو لیدا کرنی پڑے گی. پھر اس کی موٹر، اس کی سیل یا اس کا گیئر بکس چینج کرنا ہے تو مکمل ہی آپ کو کھولنی پڑے گی. ڈرائر اور واشنگ دونوں ہی لیدا کرنی پڑیں گی. تو اس میں کافی ٹائم لگتا ہے، اس لیے میں نے کھولنے کی ویڈیو نہیں بنائی. تو یعنی کہ اس میں جو فالٹ تھا وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیا. اس میں 3 فالٹ تھے. اس کی ڈرائر کی سیل پھٹ چکی تھی، اور جو اس کا گیئر بکس خراب ہو گیا تھا. اس کے علاوہ اس کی موٹر جل گئی تھی. تو اس لیے ہم نے ساتھ میں مکمل یعنی کہ تینوں چیزیں ہی اس کی چینج کر دی ہیں. تو آپ کے بھی گھر میں کوئی اس طرح کی واشنگ مشین ہے، آپ ویڈیو دیکھ کر اس کو مکمل ریپیئرنگ کر سکتے ہیں بآسانی اور سمپل طریقے سے. آپ کو مارکیٹ سے ہر چیز ڈولرز کی مل جائے گی، کیونکہ اس میں جو چیزیں لگیں گی وہ عام واشنگ مشین یا دوسری صرف ڈولرز کا ہی اسپیئر پارٹ اس میں لگے گا. یہ کمپنی کی تھوڑی سی ہوتی ہے کہ سپر ایشیا میں آپ ٹیمر بھی جو سا مرضی لگا دیں وہ چل جاتا ہے. ٹویو اس طرح کی جو اچھے برانڈ ہیں ان میں کوئی بھی ٹیمر آپ لگا سکتے ہیں. ڈولرز کا ٹیمر بھی لیدا ہوگا، اس کی 7 وائریں ہوں گی. تو اس طریقے سے کنیکشن آپ کو سمجھاتا ہوں کہ کنیکشن آپ نے کس طریقے سے کرنے ہیں. یہ 2 وائریں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ڈبل، یہ دونوں کی دونوں جو ہلکی سی براؤن ہیں، یہ دونوں ٹیمروں کی مین وائریں ہیں، یعنی ڈرائر والے کی اور واشنگ والے کی. تو یہ آپ نے سمپل مین لیڈ جو ہوتی ہے اس کی ایک وائر کے ساتھ اس کو جوڑ دینا ہے. یہ یہاں سے شروع ہم اس کے کنیکشن کرتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ مین لیڈ کی ایک وائر ہے، اس کے ساتھ آپ نے اس کو جوڑ دینا ہے. تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا؟ کیونکہ آپ نے جب بھی آپ کو پچھلی دفعہ میں نے بتایا تھا کہ آپ نے جب اس کے کنیکشن کاٹنے ہیں تو تھوڑے کلر اس کے ساتھ چھوڑ دینے ہیں تاکہ آپ کو دوبارہ فٹنگ کرنے میں کوئی مسئلہ نہ بنے. تو الحمدللہ ہم روز کام کرتے ہیں، ہمیں تو اس کے کنیکشن بالکل یاد ہیں، اس کے کلر کوڈنگ یاد ہے کہ کون سے کلر کو کون سے کرنٹ دیا گیا ہے، کون سا سرکٹ دیا گیا ہے، کیپیسٹر کی کون سی ہے، موٹر کی کون سی ہے. تو یہ والی جو ہے، یہ بلیو کلر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بلیو والی جو ہے وہ کامن ہے، یعنی دونوں موٹروں کی کامن ہے. تو یہ اوپر بیل اور اس کا جو لائٹ لگی ہے اس کو اوپر کنیکٹ جائے گا، اور نیچے یہ دونوں موٹروں کی کامن اس کے ساتھ جوڑ جائیں گی. اس طریقے سے اس کے یعنی کہ دونوں موٹروں کو مین کرنٹ مل جائے گا، اوپر بیل کو مل جائے گا. یہ اس میں ٹیمر والی کوئی بھی وائر اس میں یوز نہیں کرنی ہے آپ نے. تو اس طریقے سے یہ والے کنیکشن ہو گئے. اب ہماری جو اوپر ٹیمر کی ہم ریٹرن کرنٹ واپسی آیا ہے جو ہم موٹر کو کرنٹ دیں گے، تو وہ 2 کیپیسٹر کی وائریں ہیں. ان میں سے آپ کسی بھی ایک کلر کو تو کوشش کرنی ہے جو کلر اوپر وائر آئی ہے اسی کلر کی وائر آپ نے اس کے ساتھ جوڑنی ہے، کیپیسٹر والی. یہ دیکھیں، یہ سمپل سا طریقہ ہے. یہ ایک وائر جو ہے وہ یعنی کہ موٹر کی اور ایک کیپیسٹر کی اس طریقے سے جوڑ جائے گی، اور اس کا سرکٹ جو ہے وہ موٹر کا مکمل ہو جائے گا. 2 کیپیسٹر کی، 2 موٹر کی اور ایک اوپر سے آئے گی. تو آپ دونوں میں سے کسی بھی سائڈ پہ لگا سکتے ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. یعنی کہ اوپر جو واپسی ٹرن والی
जो कैपेसिटर और मोटर को करंट देगी, आप दोनों साइडों में से किसी साइड को भी लगा सकते हैं। तो ये ड्रायर के कनेक्शन मुकम्मल हो गए। आप जो है वो वाशिंग के कनेक्शन करते हैं। तो वाशिंग के भी इसी तरीके से सिंपल हैं। ड्रायर को तो एक साइड पे लगेगी कैपेसिटर की, और वाशिंग को दोनों साइडों पे, यानी कि टाइमर की 1 वे 2 वे वाली दोनों साइडों पे लग जाएगी। तो ये कलर सिंपल हैं। इस तरीके से आपने जॉइंट करते जाना है, यानी कि जब ये वाला जॉइंट एक मोटर की, एक कैपेसिटर की और एक टाइमर की तार, इस तरीके से 3 तारें एक साइड पे हो जाएंगी। तो इस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह इसके कनेक्शन जो है वो मुकम्मल हो जाएंगे। इसमें और कोई इजाफी वायर नहीं है। तो ये सिंपल से कनेक्शन है इसके। ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ अब हमारी एक वायर बच गई है, एक मोटर की, एक कैपेसिटर की, और एक ऊपर जो है वो ब्राउन टाइमर वाली है। इस तरीके येलो और ब्राउन जो है वो 1 वे 2 वे वाली टाइमर की वायरें हैं, और नीचे मोटर की भी उसी कलर की है और कैपेसिटर की भी उसी कलर की है। यानी बहुत ही सिंपल से आप कलर के साथ कलर टच करते जाएंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको कभी भी इसके कनेक्शन नहीं भूलेंगे। तो बाज़ दफ़ा जो इसमें सिर्फ थोड़ा सा फ़र्क ये पड़ा है कि इसकी जो ड्रायर वाली मोटर हमने फ़िट की है उसमें थोड़ा सा कलर का जो है वो फ़र्क आ गया था। ब्लू की जगह उसमें वाइट उन्होंने डाल दी थी, तो ये थोड़ा सा मसला था। तो वाइट उसकी जो है वो मेन थी, ये देख सकते हैं आप। तो ये इसके कनेक्शन हो गए अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल। अब इसको चेक करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह A1 वर्क कर रही है मोटर इसकी। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। थैंक यू फॉर वाचिंग। अगर किसी किस्म की कोई मिस्टेक है तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं।